अस्सलाम वालेकुम। ये जो पेजेस आप देख रहे हैं ये आपको समझाने के लिए मैं बताऊं कि जब आप किसी भी फर्म में किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जॉब के लिए या ट्रेनिंग के लिए अप्लाई कर रहे होते हैं तो इस तरह की सीवीज़ का इस तरह के पेजेस का ढेर लग जाता है। 5-5 600 सीवीज़ मैंने खुद देखी हैं कि एक फर्म में एप्लीकेशन के लिए आ जाती हैं। ये तो 200-250 सीवीज़ हैं सारी। अगर आपने इनमें से 200-250 में से कोई 20 या 30 स्टूडेंट्स की सीवीज़ सेपरेट करनी हो, कैंडिडेट्स की सीवी सेपरेट करनी हो, तो कौन सी आप करेंगे कि भाई देखेंगे हाँ भाई ये ठीक है तो इसको इधर रख देते हैं, ये गलत है तो इसको साइड पे कर देते हैं। कोई ना कोई क्राइटेरिया तो होता होगा। तो आज एक्चुअली हम इस पे बात करने वाले हैं कि आपकी जो सीवी है उसमें क्या इंग्रेडिएंट्स होने चाहिए कि जो आपकी सीवी को बेहतर करें, क्योंकि यही पेज आपकी रिप्रेजेंटेशन करता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में। अगर ये बेहतर नहीं होगा तो आपको इंटरव्यू की या टेस्ट की कॉल नहीं आएगी और आप उस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट नहीं बन पाओगे। बंदे की कोशिश होती है कि अच्छी ऑर्गेनाइजेशंस को अप्रोच करे, वहाँ पे ट्रेनिंग या जॉब के लिए जाए, तो इसके लिए आपकी जो सीवी है, फर्स्ट आपकी जो प्रेजेंस है, प्रेजेंटेशन है, वो सबसे बेहतर होनी चाहिए। यहाँ पे आपने सीवी के फॉर्मेट भी देखे होंगे, एक बड़ा रंग बिरंगा सा बड़ा खूबसूरत सा वहाँ पे पिक्चर भी लगी होती है, वो फॉर्मेट भी होता है। एक सिंपल फॉर्मेट होता है, बड़ा प्रोफेशनल टाइप वो भी होता है। दोनों ही चलते हैं मार्केट में। कौन सा बेहतर है, दोनों के हमने पॉइंट्स यहाँ पे नोट कर लिए हुए हैं। ज़रा गौर से देख लीजिएगा एक एक पॉइंट को, और लास्ट पे एक अनाउंसमेंट भी है, वो भी ज़रा गौर से सुन लीजिएगा। पहले नंबर पे मैं सबसे पहले प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन की ही बात कर लूँ, या पर्सनल इन्फॉर्मेशन की अगर हम बात करें, जिसमें आप अपना कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल एड्रेस, साथ अपनी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो प्रोवाइड कर रहे होते हैं। यहाँ पे एक पिक्चर का एलिमेंट भी होता है। क्या सीवी में पिक्चर ऐड होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? अगर हम कंट्रीज़ की बात करें तो ये आउटसाइड कंट्री लाइक यूएस, यूके में इस चीज़ को बेहतर नहीं समझा जाता कि यहाँ पे आप पिक्चर लगाएं। स्टार्टिंग विद पॉइंट 1, पर्सनल इन्फॉर्मेशन, जिसमें आप अपना कॉन्टैक्ट नंबर, नेम, ईमेल एड्रेस ये शेयर कर रहे होते हैं। और यहाँ पे पिक्चर की भी बात कर लें कि क्या सीवी में पिक्चर ऐड करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। यहाँ पे मेल और फीमेल का पर्सपेक्टिव भी आ जाता है। ये भी आप देख सकते हैं कि जो इवेल्यूएशन करने वाला है वो आपकी फ़िज़िकल प्रेजेंस पे भी आपको जज कर सकता है। करें वो भी आपकी अपनी चॉइस है, ना करें वो भी अपनी चॉइस है। बाज़ कंट्रीज़ में इसको बेहतर नहीं समझा जाता लाइक यूएस, यूके, एंड बाज़ कंट्रीज़ में इसको बेहतर समझा जाता है। तो ये आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है। दूसरे नंबर पे अगर हम बात करें जी, प्रोफाइल या अबाउट मी, जिसमें आपने बताना होता है एक पैराग्राफ की शक्ल में कि भाई क्यों आप इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करना चाहते हो, या आप में क्या एबिलिटीज़ हैं। तो यहाँ पे क्या देखा जाता है कि एक ही पैरा चल रहा होता है, क्या जी, हाईली एनर्जेटिक इंडिविजुअल लुकिंग फॉर बेटर करियर अपॉर्चुनिटी इन दिस ऑर्गेनाइजेशन। तो इस तरह का पैराग्राफ लिखा हुआ होता है। तो यहाँ पे कुछ तो आप अपने वर्ड यूज़ करें, कुछ तो आप अपनी बात करें जो कि सीवी देखने वाला है उसको दिल को लगे और वो कहे कि भाई ये सीवी दूसरों से डिफरेंट है, तो इसको ज़रा हम सेपरेट कर लेते हैं, इसको कॉल कर लेते हैं, राइट। तीसरा जो पॉइंट है वो आता है जी एक्सपीरियंस का। यहाँ पे आपने नंबर भी याद रखने हैं कि किस नंबर पे क्या बात हो रही है। अच्छा, एक्सपीरियंस में क्या होता है, जिनका पहले एक्सपीरियंस होता है, कहीं पे उन्होंने जॉब की होती है, तो वो क्या करते हैं, फॉर एग्जांपल किसी भी जगह पे वो मैनेजर रह चुके हैं, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, तो वो लिख देते हैं जी फलां मैनेजर, लेट्स से अकाउंट्स मैनेजर, असिस्टेंट मैनेजर। नो, यहाँ पे आपने एक्सपीरियंस में अपनी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लिखनी है जो कि आप प्रीवियस ऑर्गेनाइजेशन में कर चुके हुए हो। ये वैल्यू ऐड करता है। जो सीवी इवेल्यूएट करने वाला है उसको ये पता चलता है कि भाई ये बंदा ये पर्टिकुलर काम कर चुका है, तो ये सीवी भी दूसरों से डिफरेंट हो सकती है। सिर्फ टाइटल लिखना मुनासिब नहीं है, यहाँ पे इसको डिटेल में एलेबोरेट करना, पॉइंट्स की शक्ल में, लाइंस की शक्ल में, ये इम्पोर्टेंट है। अगर हम फोर्थ पॉइंट की बात करें तो फिर यहाँ पे एजुकेशन आती है, और एजुकेशन भी किस तरह से। सबसे पहले आप लेटेस्ट लिखेंगे, लाइक आप CA CCA कर रहे हो, यहाँ पे आपने कैफ तक अपने पेपर्स पास कर लिए हुए हैं, उसके बाद आपने कोई ग्रेजुएशन की है वो लिखेंगे, इंटरमीडिएट एंड देन मैट्रिक। इस तरह से आप डिज़ाइन करेंगे पैरा की शक्ल में या लाइन आइटम की शक्ल में, जो आपको सूटेबल लगता है। फिफ्थ पे स्किल्स है, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लाइक कोर एरिया आप इसे कह लें कि एक तो एजुकेशन की बेसिस पे, आपकी ग्रेड्स की बेसिस पे आपकी जजमेंट होती है, और दूसरा पार्ट ये है कि आपकी स्किल्स किस तरह से हैं। सॉफ्ट स्किल्स, आपकी कम्युनिकेशन किस तरह से, वहाँ पे आप अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स के बारे में लिखोगे जो एक्चुअल हैं, राइट। और साथ जो आपकी टेक्निकल स्किल्स हैं, वैसे जो सॉफ्ट स्किल्स हैं उनका पता इंटरव्यू में लगता है। जब आप इंटरव्यू रूम में एंटर हो रहे होते हो
انٹرویور سے مل رہے ہوتے ہو، ان سے بات کر رہے ہوتے ہو، گفتگو کر رہے ہوتے ہو، تب پتہ چلتا ہے۔ ٹیکنیکل سکلز کی بات کریں تو آپ کی فیلڈ میں رہتے ہوئے جو کام آپ نے آگے جا کے کرنا ہے اس کے ریلیونٹ آپ کے پاس سکلز ہونی چاہیے، جس طرح سے ایکسل فار آڈیٹرز اور اکاؤنٹنٹس، پریپریشن آف فائنینشیل اسٹیٹمنٹس، فائنینشیل ماڈلنگ اینڈ ویلیوشن، کوئک بکس آن لائن، اس طرح کی پرٹیکولر میں آپ کی فیلڈ کے رہتے ہوئے کہہ رہا ہوں جو کہ آپ کو آگے فرم میں یا انڈسٹری آرٹیکلز میں بینیفٹ دیں گی۔ اگر کوئی اور یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے CA کے علاوہ تو وہ اپنی اکارڈنگلی اس آرگنائزیشن کے متعلق اس طرح کی سکلز اپنے میں لے کے آئے جو کہ اس آرگنائزیشن میں ویلیو ایڈ کر سکیں۔ اگلا آتا ہے جی اگلا پوائنٹ ہے جی ایوارڈز یا اچیومنٹ کا۔ آپ ڈیورنگ یور جرنی اسٹڈیز کے دوران آپ نے کوئی بھی آپ کو ایوارڈ ملا ہے، کوئی بھی آپ نے اچیومنٹ لائک آپ کو کوئی پرائز ملا ہے جی اسپیکنگ سکلز کی بیسس پہ، کوئی بھی آپ نے کانٹیسٹ میں پارٹیسپیٹ کیا تھا وہاں پہ آپ کو پرائز مل گیا۔ رائٹنگ کے کانٹیسٹ ہوتے ہیں تو یہاں پہ آپ مینشن کریں کہ وہ پرائز کون سا تھا، وہ کب ہوا، اس کی کیا ڈیٹیلز تھیں، بڑا کنسائز کر کے، تو آپ کو اس سے بھی ویلیو مل سکتی ہے۔ ایک پوائنٹ وہ آپشنل ہے، وہ ہے جی ہابیز کا۔ یہاں پہ آپ لکھنا چاہیں لکھیں، نہ لکھنا چاہیں تو اس کو آپ ایکسکلوڈ کر سکتے ہیں۔ لاسٹ پہ آتا ہے جی ریفرنسز۔ تو ریفرنسز آپ یہاں پہ کر سکتے ہیں کہ ول بی فرنش آن ڈیمانڈ، ٹھیک ہے کہ جب آپ ڈیمانڈ کریں گے تو آپ کو ہم ریفرنس پرووائڈ کر دیں گے، ادروائز آپ انکلوڈ بھی کر سکتے ہیں اگر پرٹیکولرلی آرگنائزیشن میں آپ اپلائی کرنے جا رہے ہو اور وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ بھائی اس بندے کے ریفرنس سے میں نے یہاں پہ اپلائی کیا، رائٹ۔ تو یہ CV کے مین انگریڈینٹ ہیں، چاہے آپ سمپل فارمیٹ میں جاؤ، چاہے آپ ایک بہت اچھا آنکھوں کو لگنے والا جو رنگ برنگا سا فارمیٹ ہوتا ہے 1 پیجر، آپ اس کو لے کے چلیں۔ اچھا یہاں پہ جو اناؤنسمنٹ تھی وہ کس طرح سے تھی؟ ہم کوئی 2020 سے یہ سروسز آپ کو یہ پرووائڈ کر رہے ہیں۔ اگر آپ CV خود بنا سکتے ہیں اس سے بہتر کوئی بات نہیں ہے۔ چیٹ GPT کا یوز کریں، کوئی بھی سافٹ ویئر کا اگر آپ کو چلانا آتا ہے تو اس میں آپ CV ڈرافٹ کر لیں۔ ادروائز ہم بھی یہ سروسز پرووائڈ کرتے ہیں جو کہ میں خود ایویلیویٹ کروں گا جب آپ کی CV بن جائے گی، ٹھیک ہے، تو آپ یہ ہم سے بھی سروسز لے سکتے ہیں۔ اس کے نامینل سے چارجز ہیں، اور یہ بھی میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ پہلے 50 جو اسٹوڈنٹس ہوں گے ان کے لیے اس کے اوپر بھی ہم 50% آف کریں گے، بعد کے لیے یہ آفر نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ ہم 2020 سے یہ ٹریننگز بھی آپ کو پرووائڈ کر رہے ہیں جو کہ آپ کی سکلز بوسٹ کرتی ہیں۔ جس طرح سے آپ نے فرم میں جانا ہے تو وہاں پہ ایکسل پہ ورکنگ کرنی ہے۔ ابھی ایکسل کے کورسز آپ نے بہت سے دیکھے ہوں گے جس میں بیسکس ٹو ایڈوانس فنکشن کور ہوتے ہیں، بٹ کیا اس میں ڈیش بورڈ رپورٹنگ ہوتی ہے جس میں ایک کلک کے اوپر آپ ساری انفارمیشن آپ کے سامنے ہو؟ کیا وہاں پہ پاور کیوری کا ایک ایلیمنٹ ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے، اس کے علاوہ ڈیٹا انالیسس کیا آپ وہاں پہ کرتے ہو؟ ایجنگ رپورٹس بنانا، ریکونسیلیشنز بنانا، فکس ایسٹ کی ورکنگ بنانا، تو اس طرح کے کام کیا آپ نے پہلے پریکٹیکلی کر کے دیکھ لیے ہوئے ہیں، یہ آپ سیکھو گے۔ دین فائنینشیل اسٹیٹمنٹس کو کس طرح سے پریپیئر کرنا ہے، اس کے نوٹس، پالیسیز، ڈسکلوجرز، ان کو لنک کس طرح سے کرنا ہے ایکسل میں رہتے ہوئے، ٹھیک ہے۔ انوینٹری اسکیجول، فکس ایسٹ اسکیجول، لون کی ورکنگ یہ کس طرح سے کرنی ہے، IFRS کو دیکھنا ہے، کمپنیز ایکٹ کو دیکھنا ہے، تو یہ ساری چیزیں آپ کو سیکھنی پڑیں گی تاکہ آپ آگے اپنے جو پوائنٹس ہیں ان کو زیادہ سیکیور کریں اور اپنی پریفرنس بنا سکیں۔ لاسٹ پہ فائنینشیل ماڈلنگ اینڈ ویلیوشن ہے کہ آپ کو یہ پتہ ہو کہ کمپنی کی ویلیوشن کیسے کرنی ہے، اس کی ازمپشنز، اس کو پروجیکٹ کیسے کرنا ہے، یہ سب کچھ آپ سیکھیں گے۔ آڈٹ آف فائنینشیل اسٹیٹمنٹس، کوئک بکس آن لائن، تو ایک کمپریہنسو سیٹ آف سکلز ہیں ہمارے پاس اویلیبل ہیں جو کہ اسپیشلی ڈیزائن کیے ہوئے ہوتے ہیں آپ کے لیے، تو آپ وہ بھی جوائن کر سکتے ہیں۔ آپ کو ڈسکرپشن میں CV کے لیے بھی ڈیٹیلز مل جائیں گی، اور جو بھی بندہ ہماری ٹریننگ جوائن کرے گا ان کے لیے ہم فردر اس میں ریڈیوس کر دیں گے چارجز۔ تو آئی ہوپ کہ یہاں تک سارے پوائنٹس آپ کے کلیئر ہو گئے۔ تو لاسٹ میں آپ کو دوبارہ بتاتا جاؤں، اگر آپ یہ CV پروفیشنلی خود بنا لیتے ہیں تو یہ بہت اچھی بات ہے۔ اگر آپ کو ایک پروفیشنل CV نہیں بنانی آتی تو اس کے اوپر تھوڑی سی اماؤنٹ خرچ کرنے سے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ایک پروفیشنل CV بنائیں جو کہ آپ کو ریپرزینٹ کرے بہت بہتر طریقے سے اور آپ کے چانسز بہتر ہوں تاکہ آپ کو کال آئے انٹرویو کی یا ٹیسٹ کی۔ تو آئی ہوپ کہ آپ کے لیے یہ ویلیبل کنٹینٹ رہا ہوگا۔ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ ہم انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیوز میں بات کرتے رہیں گے۔ اللہ حافظ۔